अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज बात करेंगे कि अफ़गान तालिबान जो है उनकी पोजीशन क्या है और पाकिस्तान क्यों अभी तक जो है अफ़गान तालिबान को सपोर्ट कर रहा है, बल्कि कोशिश यही है पाकिस्तान की कि उनकी रिजीम कोलैप्स ना हो जाए। ये बदख्शां में जो वाक़या हुआ है, नेशनल रेजिस्टेंस फ्रंट और तालिबान के दरमियान जो झड़प हुई है, उसमें तालिबान को जो नुकसान हुआ है, क्या ये तालिबान की एंड का आगाज़ है, मतलब उनके ख़ात्मे का आगाज़ है। और दूसरी साइड पे ये ख़बरें भी आ रही है कि अफ़गानिस्तान का एक पड़ोसी मुल्क जो है, और ये शायद तालिबान को भी पता हो, वहाँ से पूरी तैयारी हो चुकी है। मतलब ये है कि एक फ़ोर्स भी क्रिएट किया गया है, लेकिन सिर्फ पाकिस्तान की जो गो अहेड है उसकी ज़रूरत है। यहाँ तक कहा गया है कि पाकिस्तान कुछ भी ना करे, लेकिन सिर्फ ये कहे कि हाँ, तालिबान का जो है ना ख़ात्मा अब ज़रूरी है। दूसरी बात यह है कि ड्यूरिंग दिस टाइम, अभी जब से इस्तांबुल मुज़ाकरात नाकाम हो गए, तो अभी भी तालिबान जो है पाकिस्तान के साथ जो राब्ते में हैं, तो वो उनके यहाँ डर क्या है, वो अभी भी डर रहे हैं कि अगर पाकिस्तान ने तकरीबन 10% भी तवज्जो अफ़गानिस्तान की तरफ कर दी, तो अफ़गान तालिबान के लिए जो है हुकूमत करना मुश्किल नहीं बल्कि नामुमकिन होगा। तो इन सारी सूरत हाल पे बात करेंगे आज, और कि ये क्या वजूहात है कि पाकिस्तान अफ़गान तालिबान की रिजीम का ख़ात्मा नहीं चाहता है, और ना इवन यहाँ तक कि उनका जो बयानिया है उसको भी काउंटर नहीं कर रहा है। ये सारी सूरत हाल है। नाज़रीन, इस वक्त अगर हम देखें तो जब से पाकिस्तान ये जो महीना गुज़रा बड़ा टेंस गुज़रा, और हम अक्सर ये बातें कर रहे थे कि मुझे कहीं भी ये नज़र नहीं आया पूरे सूरत हाल में कि पाकिस्तान जो है वो अफ़गान तालिबान से यहाँ तक नाराज़ है कि वो उनकी हुकूमत का ख़ात्मा या जो रिजीम चेंज की बात हो रही है वो चाहता है। अगर आप देखें तो ये पूरी जो सूरत हाल रही, इसमें अभी तक आज तक पाकिस्तान ने अफ़गान तालिबान के ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई ना की है, ना कोई इशारा किया। बल्कि मैं यहाँ तक कह दूँ कि एक हाई जिसको हम सोर्स कहते हैं, बात हो रही थी, बैठे थे तो कहते हैं अफ़गान तालिबान के एक सीनियर बंदे से बात हो रही थी, तो बड़ा जो था वो एक ऐसा सहमा हुआ था। तो कहते हैं हमने उनको बता दिया कि क्या आपको पाकिस्तान की तरफ से कोई इशारा मिला है कि पाकिस्तान अफ़गान तालिबान के ख़िलाफ़ या अभी तक कोई कार्रवाई की है? तो उन्होंने कहा कि नहीं की है, की तो नहीं है, लेकिन अगर की तो फिर क्या होगा? तो कहते हैं बाद में देखा जाएगा। यहाँ तक सूरत हाल है। तो ये क्यों पाकिस्तान कर रहा है, नंबर वन। दूसरा ये है कि एक ज़राए से मैं अगर ये कह दूं कि बड़ा इन्फॉर्म्ड ज़रिया है, दो किस्म की बातें हो रही है। एक है कि एक पड़ोसी मुल्क में जो है अफ़गान तालिबान के ख़िलाफ़ जो मुकम्मल उनकी जो अपोजिशन है उस मुकम्मल तौर पर तैयार है, सारी तैयारी हो चुकी है, लेकिन सिर्फ पाकिस्तान से जो है कि पाकिस्तान हाँ कर दे। पाकिस्तान को ना किसी को सपोर्ट करने की ज़रूरत है, ना किसी ग्रुप के पीछे खड़े होने की ज़रूरत है, कोई पाकिस्तान पे कोई दाग नहीं आएगा, लेकिन पाकिस्तान सिर्फ हाँ कर दे। पाकिस्तान ने अभी तक हाँ नहीं की है, और यही बात है कि आउटवर्डली तो हम ये समझ रहे हैं कि शायद पाकिस्तान जो है अफ़गान तालिबान के सख्त ख़िलाफ़ है और वो नहीं चाहते कि ये जो है ये रिजीम मज़ीद चले, लेकिन पाकिस्तान हाँ नहीं कर रहा है। लेकिन दूसरी साइड पे हमने जो तालिबान की अपोजिशन है उनसे हमने बात की, तो वो ज़्यादातर यही समझ रहे, उसने जो पाकिस्तान के जो ख़दशात है उसी हवाले से अगर मैं बात करूं, वहीं पे बात करूंगा कि अपोजिशन जो है वो कैसे रिस्पॉन्ड कर रही है पाकिस्तान की ख़दशात को। और पाकिस्तान का एक ट्रस्ट डेफिसिट दोनों साइड पे है। पाकिस्तान अब आगे ट्रस्ट नहीं कर रहा है, ना वो शायद, वो तो पाकिस्तान पे ट्रस्ट करना चाह रहे हैं, लेकिन अभी तक पाकिस्तान की पोजीशन किसी को क्लियर नहीं है कि पाकिस्तान क्या चाह रहे हैं। ना अफ़गान तालिबान को इस वक्त क्लियर है कि पाकिस्तान का नेक्स्ट मूव क्या होगा, और ना अफ़गान तालिबान की अपोजिशन को ये पता है कि उनका पाकिस्तान ऑफिशियली किस साइड पे जो है इस वक्त वो जा रहा है। तो ये पाकिस्तान की पॉलिसी इस वक्त ये कि टोटली साइड लाइन पे है, किसी को कोई पता नहीं चल रहा है कि पाकिस्तान का ऊँट जो है वो किस करवट ले रहा है। तो ये जो बदख्शां में वाक़या हुआ, अगर हम देखें तो बदख्शां स्ट्रेटिजिकली बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है।
اور وہ اس لیے کہ ایک تو بدخشاں کی جو کنیکشن ہے، ایک تو وہ چین کے ساتھ واخان کاریڈور کے ذریعے جو ہے وہ چین کے ساتھ لنک ہے، ساتھ ہی جو ہے تاجکستان کے ساتھ اس کی بارڈر ہے، اور ساتھ ہی پاکستان کے ساتھ بھی بدخشاں کی بارڈر ہے۔ مطلب ہے کہ یہ جو صوبہ ہے بدخشاں کا، اس کا تین ملکوں کے ساتھ ان کے بارڈر لگتے ہیں۔ تو اگر اپوزیشن آ رہی ہے ایک سائڈ سے، دوسری سائڈ سے، تیسری سائڈ سے، تو ان کے لیے سپلائی لائن جو ہے وہ پاکستان سے بھی ہو سکتی ہے، تاجکستان سے بھی ہو سکتی ہے، اور چین سے ہو سکتی ہے۔ تو یہ جو نیشنل ریزسٹنٹ فرنٹ کا جو حملہ ہوا ہے، اور جو رپورٹس آئے ہیں، کتنا اس میں حقیقت ہے یا نہیں ہے، کہ جنرل یاسین ضیاء صاحب جو ہے، جو فارمر چیف آف سٹاف بھی رہے ہیں، وہ لیڈ کر رہے ہیں۔ ابھی یاسین ضیاء صاحب کے بارے میں تو میرے خیال میں ابھی تک کسی نے نہیں سنا ہے کہ وہ کہاں پہ ہے، کیسے لیڈ کر رہے ہیں، ود ان افغانستان یا ہی ابراڈ چلے گئے ہیں۔ لیکن جو مختلف سوشل میڈیا پہ جو خبریں آ رہی ہے، وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ یاسین ضیاء صاحب اس کو لیڈ کر رہے ہیں۔ تو ہی از اے ویری ڈائنامک جرنل، اور بڑا ایک مطلب یہ کہ ایک ٹھیک ٹھاک اسی حوالے سے اگر اس نے شروع کیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اٹ ول بی اے سیریس بزنس۔ لیکن ابھی تک کسی حوالے سے انڈیپینڈنٹ ذرائع سے کوئی کنفرمیشن نہیں ہوئی ہے۔ اب یہ جو بات ہے کہ پاکستانی اسٹریٹجک جو اسپیشلی جو ایکسپرٹس ہے سیکیورٹی کے حوالے سے، جب ان سے میری بات کی، انہوں نے کہا دیکھیں طالبان کے لیے ایک فرنٹ اتنا اہم نہیں ہے، اگر آپ صرف بدخشاں کھولیں تو اس کا کوئی وہ نقصان نہیں ہو سکتے۔ طالبان اس دن جو ہے ان کی چیخیں نکلیں گی، یا وہ جو ہے نا بھاگنے کے لیے راستے نکالیں گے، پہاڑوں میں جانے کے لیے، یا جو خواجہ آصف صاحب نے کہا غاروں میں چلنے کے لیے، جب آپ ان کے خلاف ملٹیپل فرنٹ جو ہے وہ کھل گئے۔ اگر نارتھ میں، ساؤتھ میں، سینٹر میں اور ایسٹ میں اگر مختلف فرنٹ کھولے گئے، تو پھر جو ہے طالبان کے لیے رہنا محال نہیں بلکہ ناممکن ہوگا۔ لیکن اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ صرف نارتھ سائڈ سے ایسٹ سائڈ جو ہے، جو پاکستانی سائڈ ہے، یا ساؤتھ ایسٹ سائڈ جو ہے، یا ساؤتھ جو ہے، جو پاکستان کے ساتھ لنک کر رہے ہیں، یہاں سے کوئی بھی کسی بھی قسم کی کوئی موومنٹ نظر نہیں آ رہی ہے۔ اور اس طرح میں نے کہا کہ پاکستان ابھی تک اس موڈ میں بھی نہیں ہے، کیونکہ پاکستان کی جو میں سمجھ رہا ہوں ایک پالیسی ہے کہ وہ اپنے آپ کو افغان افیئر سے مکمل طور پر گریجولی ڈسٹینس کر رہا ہے۔ اور یہ جو افغانستان کا جو کیپٹل تھا، پولیٹیکل کیپٹل، گزشتہ جو 40 سال سے رہا، اسلام آباد رہا ہے، اب گریجولی وہ بھی چلا گیا، اور پاکستان اس بھی خوش ہے کہ اب وہ قطر شفٹ ہو گئے، اب قطر جانے اور افغانستان جانے اور دنیا جانے۔ تو پاکستان کہہ رہا ہے کہ ابھی ہم نے اس میں ہم کامیاب ہو گئے کہ وہ برڈن جو تھا افغانستان کا، خواہ وہ مجاہدین کا تھا یا جس کا بھی تھا، وہ ہمیشہ اسلام آباد پہ تھا۔ دنیا کی نظریں افغانستان کے حوالے سے جب بھی ہوتی تھی تو وہ اسلام آباد پہ ہوتی تھی۔ ابھی اسلام آباد نے بڑی ٹیکٹفلی جو ہے یہ برڈن شفٹ کیا ہے، مطلب یہ اپنے آپ کو اس سے جان چڑھائی ہے، اور وہ اب دوحہ جانے اور افغانستان جانے۔ کل خدا نہ خواستہ اگر افغانستان سے کسی بھی سرزمین پہ حملہ ہوگا، ایران میں دھماکہ، تاجکستان میں اللہ نہ کرے کہیں پہ بھی ہو گیا، یا القاعدہ کے ذریعے جو ہے نا ویسٹ اور امریکی مفادات پہ ہو جاتا ہے، تو اب وہ اسلام آباد نہیں آئیں گے، اب وہ جائیں گے دوحہ۔ تو میرے خیال میں یہ پاکستان کی بڑی ایک امپورٹنٹ ہے۔ اب پاکستان کیوں نہیں چاہ رہا ہے کہ افغانستان میں جو ہے ری انگیج کرے اپنے آپ کو؟ ایک تو یہ ہے کہ پاکستان سمجھ رہا ہے کہ گزشتہ 4-5 سالوں سے ہم نے سکسیسفلی اپنے آپ کو ڈس انگیج کیا ہے افغانستان کی پالیٹکس سے، افغانستان کی جو کنفلکٹ ہے، اور افغانستان کی جو پارٹی پالیٹکس ہے، مطلب گروپ کی جو پالیٹکس ہے، اس سے پاکستان نے اپنے آپ کو ڈس انگیج کیا۔ اور جو سفیر بھی لگا ہے افغانستان میں، اگر وہ دیکھے وہ بھی بڑا اللہ والا آدمی ہے، اس کا بھی نہ پہلے کبھی اس نے سرو کیا افغانستان میں، نہ اس کو میرے خیال میں جانے سے پہلے افغانستان کی جیوگرافی کا پتہ تھا، اور اچھا بندہ ہے، از اے ویری ڈیسنٹ پرسن نظامانی صاحب، اور وہ ویل مینیج کر رہے جس طرح ایک سفیر ہوتا ہے پاکستان کا، سر ری ڈی جنیرو میں بھی سفیر ہوگا، کہیں برازیل میں بھی ہوگا، کسی ممالک میں، تو نظامانی صاحب ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، تو اتنا ٹینشن وہ بھی نہیں لے رہے ہیں کہ کسی کے ساتھ ملاقات کرے، بس وہ جس طرح روٹین کا کام ہے وہ چلا رہے ہیں۔ اب پاکستان کی کچھ ڈر بھی ہے،
पाकिस्तान इस एक तो पाकिस्तान ने पहला जो सक्सेसफुल ऑपरेशन किया वो यही है कि अपने आप को डिसएंगेज किया, नंबर वन। अभी ये जो महीना हुआ इसमें तालिबान के साथ बड़ी टेंशन रही है और बाहर नज़र ऐसा आ रहा है कि बस पाकिस्तान अभी है ना तालिबान को रिजीम को ख़त्म करेगा और अभी रिजीम चेंज का फ़ैसला हो चुका है। इधर पाकिस्तान में भी हम अक्सर दोस्तों से सुनते रहते हैं कि पाकिस्तान ने बस रिजीम चेंज का फ़ैसला कि ऐसा कुछ भी नहीं है। पाकिस्तान वाहिद मुल्क है इस वक्त जो अफ़गानिस्तान में रिजीम चेंज नहीं चाह रहा है, क्योंकि पाकिस्तान ने ये जो महीना तालिबान को जिस तरह इंगेज किया इससे ये नज़र आ गया है कि तालिबान अब पाकिस्तान जो है तालिबान के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है और न तालिबान का पाकिस्तान से कोई ताल्लुक़ नहीं है। अगर पाकिस्तान चाहता कि अफ़गान तालिबान को जो है प्रेशर में लाता या उनको जो है ना उसको रिजीम चेंज की तरफ जाते तो मेरे ख़्याल में अभी भी अफ़गान तालिबान ये जो गुज़िश्ता रोज़ ख़बर आई थी और अभी भी चल रही है और बड़ी पॉपुलर है कि इस वक्त भी अफ़गान तालिबान के जो लीडरशिप है उनके जो सेहत के हवाले से मेडिकल या बीमारियाँ और अस्पताल उनके लिए कराची और क्वेटा के अस्पताल जो है बाकायदा कार्ड्स दिए गए हैं। मतलब है कि 200-300 अफ़गान तालिबान की जो लीडरशिप है उनको स्पेशल कार्ड्स दिए गए हैं और वो किसी भी वक्त यानी हॉस्पिटल में जो अच्छे हॉस्पिटल्स है क्वेटा और कराची में वो किसी भी वक्त उनका इलाज जो है वहाँ मुफ्त हो जाता है। ना उनको रास्ते में कोई रोक सकता है, ना उनसे कोई पूछगछ की जा सकती है, ना उनको वीज़ों की ज़रूरत है। जो है बॉर्डर पे आ जाते हैं कार्ड दिखा देते हैं, दे विल एंटर पाकिस्तान। तो एक तो ये पाकिस्तान अगर थोड़ा सा भी नाराज़ हो जाए, जो मैं कहता हूँ 5% सिर्फ ये फैसिलिटी ख़त्म कर दे फिर पता चल जाएगा, नंबर वन। नंबर टू, पाकिस्तान अगर टीस करना चाहे मतलब ये तंग करना चाहे अफ़गान तालिबान को, पाकिस्तान ने तहरीक तालिबान पाकिस्तान को पहले ही दहशतगर्द डिक्लेयर किया है। पाकिस्तान को ये भी पता है कि टीटीपी ने बैत की है मुल्ला हिबतुल्लाह साहब को। आज अगर पाकिस्तान कह दे कि हमारे दहशतगर्दों के साथ जो भी ताउन कर रहा है वो भी दहशतगर्द है, आज अगर पाकिस्तान ने अफ़गान तालिबान की लीडरशिप को, अमारत को पूरे नहीं सिर्फ लीडरशिप को डिक्लेयर कर दिया कि ये दहशतगर्द है तो फिर भी अफ़गान तालिबान के लिए रहना महाल होगा, मैं कहता हूँ। क्योंकि अफ़गान तालिबान की अभी भी काफ़ी ज़्यादा जो है उनकी फैमिलीज़ इधर है, उनके कारोबार इधर है, इनके प्रॉपर्टीज़ इधर है। मैंने एक बड़े अच्छे हाई सोर्स पाकिस्तान के हाई ऑफिशियल से ये सुना है कि तालिबान का अमारत इस्लामी का एक बड़ा फैक्शन जिसने पाकिस्तान को बहुत नुकसान भी पहुंचा है और इस वक्त पहुंचा भी रहे हैं, कहते हैं उनकी फैमिलीज़ उनके जायदाद वो सारे इधर, कहते हैं हमने कोशिश की यार इनको तो शिफ्ट करो, कहते हैं नहीं शिफ्ट हो रही है और पाकिस्तान कुछ कह भी नहीं रहा, क्योंकि पाकिस्तान एक ऐसी रियासत है और हर जगह पे होती है। जिस तरह अमेरिका स्टेट डिपार्टमेंट तालिबान से नाराज़ है लेकिन पीछे से पेंटागन और CIA वगैरह तालिबान को सपोर्ट कर रही है, उनको पैसे दे रही है। ये काबुल कंदहार रोड जो है अमरीकी पैसों से बन रही है, ये कुश्तिपा का नहर उसमें जो इन्वेस्टमेंट है वो भी अमेरिका कर रही है। तो इसी तरह व्हील विद इन अ व्हील अब पाकिस्तान में एक है मतलब एक ताल को आप उनको कुछ नहीं कह सकते। मतलब ये है कि एक है तबका है पाकिस्तान में जो कि उनको रख रहा है, उनको पता है कि सपोर्ट। और फिर अफ़गान तालिबान को ये भी मालूम है कि इस वक्त जितनी लॉसेस पाकिस्तान की हो रही है ये बेयरेबल है। यकीन करें अगर पाकिस्तान ने जो ड्रोन हमारे मशरकी बॉर्डर पे पाकिस्तान के जो ड्रोन्स है उनमें से अगर 10% जो है ना अफ़गान साइड पे शिफ्ट करे तो पता चल जाएगा अफ़गानों को कि ये फिर कहाँ छुपते हैं। लेकिन लगे ऐसा रहा है कि पाकिस्तान भी कह रहा है ठीक है यार थोड़ा सा चलने दो जो चल रहा है। इसी तरह मैं एक और बात कह रहा हूँ कि अगर पाकिस्तान इस वक्त जो तालिबान के जो रिलेटिव्स है जो पाकिस्तान में बाकी रेफ्यूजीज़ को तो हम निकाल रहे हैं, उनको तो इनडिस्क्रिमिनेट हो रहा है, लेकिन उनको कोई कुछ नहीं कह रहा है, खा वो पेशावर में, क्वेटा में, कराची में, इस्लामाबाद में या जहाँ पे भी है तालिबान। इस वक्त भी अहम तालिबान लीडर्स के जो फैमिलीज़ है, उनके भाई है, उनके भतीजे हैं, उनके भांजे हैं, उनके दीगर रिश्तेदार हैं, उनके पाकिस्तान में बड़े बड़े बिजनेसेस है और ये सबको पता है। ये नहीं है, इंडिया में भी यही बातें हो रही थी कि जिन पे आप तकिया कर रहे हैं। ये परसों जब मैं इंडिया में निसार खान जो निसार अहमद शिराजी साहब है उनसे बात कर रहा था कि इंडियन मीडिया बार बार इंडियन गवर्नमेंट को ये कह रही थी कि यार पाकिस्तान अभी भी इनके एसेट्स पाकिस्तान में है, तो हाउ कैन दिस तालिबान विल बी हेल्पफुल फॉर यू। और ये भी है अफ़गान तालिबान को ये भी पता है कि इंडिया उनके लिए वो नहीं है, क्योंकि मैं एक सुना कि हमारे एक ऑफिशियल ने एक सीनियर अफ़गान तालिब से पूछा कि कल अगर अफ़गान तालिबान की हुकूमत चली जाती है तो कौन सा मुल्क होगा जो सबसे ज़्यादा खुश होगा। उन्होंने कहा इंडिया।
یہ سب افغانوں کو پتہ ہے کہ انڈیا از ناٹ ہیپی ود افغان طالبان. وہ تو اس لیے ہے کہ پاکستان کو جتنا وہ تنگ کر سکتا ہے اس کے لیے استعمال کرے. باقی افغان طالبان کے ساتھ وہ تو اتنا بھی شرما رہے ہیں انڈین، کیونکہ ان کی اپنی بیٹیاں ہیں، ان کی بہنیں ہیں. وہ انڈیا کے اپنے ایک ڈیموکریٹک، باوجود اس کے جو بھی پاکستان کے ساتھ تعلقات تو سیٹ اسائڈ، لیکن اب کیسے انڈین پاپولیشن جہاں پہ سول سوسائٹی بھی بڑی ایکٹیو ہے، کیسے ان کی حکومت ایک ایسے گروپ کے پیچھے کڑی ہے جو خواتین پہ جو ہے تعلیم کی پابندی لگائی ہے. ایک انڈین خاتون اگر اس کا شوہر جا کے طالبان کو سپورٹ کر رہا ہے، اس کی بیٹیاں ان کے سامنے وہ کیا جواب دے گا کہ بابا آپ کدھر گئے ہیں، کن لوگوں کو آپ سپورٹ کر رہے ہیں. تو یہ جو صورتحال سامنے آ رہی ہے کہ پاکستان اور پاکستان ایک اور بات بھی سمجھ رہا ہے کہ یہ جو افغان طالبان ہے یہ سارے ٹی ٹی پی کے سپورٹرز نہیں ہیں. ان میں سے بہت زیادہ میجارٹی پاکستان کے ساتھ اچھے تعلقات اور پاکستان کو ناراض نہیں کرنا چاہ رہے. کچھ ہے 8 10 20 ہوں گے لیڈرشپ میں جو کہ سپورٹ کرنا بڑے اوکل ہے، لیکن ان کے پیچھے کوئی ایجنڈا ہے، کوئی ملک ہے جو کہ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. وہ سوشل میڈیا پہ بھی بڑے ایکٹیو ہیں. تو پاکستان یہ بھی کہہ رہا تھا یار 8 10 بندوں کے لیے پوری رجیم کو جو ہے نا ہم وہ نہیں کر سکتے. پاکستان کے ساتھ ایک اور ڈر بھی ہے کہ اگر رجیم چینج ہوگی تو وہ بلڈی ہوگی، اندرونی لڑائی ہوگی، وہ شہروں میں اور اطراف میں ہوگی. تو ریفیوجیز کا ڈر ہے. حالانکہ اسی حوالے سے جب میں نے طالبان اپوزیشن کے لیڈران سے بات کی اور اسی حوالے سے سمجھنے کی کوشش کی تو کہہ رہے تھے کہ سب سے زیادہ مائیگریشن طالبان کی وجہ سے ہو رہی ہے. اور یہ حقیقت ہے. غربت، جہالت، بے روزگاری، یہ تو طالبان کے وقت، اور سب سے زیادہ لوگ اسی وجہ سے مائیگریشن کریں گے. تو کہتے ہیں سب سے زیادہ تو ہاں اگر یہ ہو گیا کہ اپوزیشن کے ساتھ ایک زمین آ گئی، ایک لینڈ آ گیا، مطلب ہے کہ لیٹ سے شمالی جو این آر ایف ہے یا این آر سی ہے ان کے ساتھ 1 2 3 ولایتیں آ گئی تو یہ سارے لوگ ادھر شفٹ ہوں گے، کیونکہ وہاں پہ اسکول بھی ہوگا، کالج بھی ہوگا، ہاسپٹل بھی ہوگا، لوگوں کو روزگار کے مواقع ہوں گے. طالبان کے وہ جو ایریا ہے وہاں پہ نہ آپ بچے اسکول جا سکتے ہیں، نہ مدرسے جا سکتے ہیں، نہ ہاسپٹل کا علاج اویلیبل ہے، نہ ہاسپٹل میں لیڈی ڈاکٹرز وغیرہ ہے. تو میں نے یہ سنا ہے کہ اگر ان کو 1 2 3 صوبے دیا جائے نارتھ میں اپوزیشن کو، تو بجائے اس کے کہ یہ لوگ ایران پاکستان کی طرف دے کے یہ سیدھا ادھر جائیں گے، وہاں پہ ان کے بچے تعلیم حاصل کریں گے، خواہ وہ لڑکیاں ہوں خواہ وہ لڑکے ہوں. تو یہ صورتحال اس وقت جو ہمارے سامنے ہے وہ اس پہ چل رہی ہے. اور لیکن اس وقت ایک افغان طالبان کے لیے مسائل بہت زیادہ ہے. ایک تو اندرونی مسئلہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے، یہاں تک کہ وہ ملا ہیبت اللہ صاحب سے بھی کافی ان میں لیڈرشپ میں ناراضگی ہے. وہ سمجھ رہے ہیں کہ ملا صاحب جو ہے ان کے سامنے اگر کوئی چاپلوسی کرے بس وہ ان کو پسند ہے، ان کے سامنے کوئی اور بات نہ کرے، بس ان کی تعریفیں کرے کہ جی امیر المومنین صاحب آپ کی اقبال بلند ہو. کہتے بیانڈ دیٹ جو ہے نا وہ اس میں وہ اپنی بس اس میں زیادہ انٹرسٹ لے رہا ہے. لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ چین بھی سخت ناراض ہے. جب طالبان آ گئی تو ای ٹی آئی ایم کی ہارڈلی 500-600 ان کے ایکٹیوسٹ ہوں گے یا ان کے فائٹرز ہوں گے. اب جو ہے وہ تعداد ہزاروں میں پہنچ گئی ہے اور چین ان کو انفارمیشن بھی دے رہے ہیں کہ یہ صورتحال ہے، لیکن وہ ای ٹی آئی ایم کے خلاف کوئی کارروائی جو ہے وہ نہیں کر رہے ہیں. تو یہ اس وقت صورتحال ہے. لیکن اس وقت امریکہ طالبان جو ہے پاکستان کے علاوہ جو فائنانشیل سپورٹ دے رہا ہے وہ امریکہ اور قطر ہے. تو یہ ہے. اور نیکسٹ میں ولاگ میں آج میں بتاؤں کہ میں بات کروں گا کہ ٹی ٹی پی کے ساتھ مذاکرات کے حوالے سے تحریک طالبان پاکستان جن کو فتنہ الخوارج کہتے ہیں، مذاکرات کے حوالے سے ان کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے. تو اس پہ بات کریں گے لیکن دوسرے ولاگ